अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अच्छा, हम लोग ये पढ़ रहे थे खिलाफत मलूकियत किताब मदूदी साहब की, और इसमें हम लोग वो चैप्टर पढ़ रहे हैं खिलाफत राशिदा से मलूकियत तक। ठीक है, तो इसमें हम लोग यहाँ पर पहुंचे थे जहाँ पर बात हो रही थी कि हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने जिन लोगों को ओहदे दिए थे, ठीक है, उनकी डिटेल्स हम पढ़ रहे थे। फिर हम यहाँ तक पहुंचे थे, ये जो तुल्लका का वर्ड हमने नया एक्सप्लोर किया था, मतलब मैंने कल तुल्लका का मेरे लिए तो नया वर्ड था ये, ठीक है, जिससे बताया गया था कि इससे मुराद मक्का के वो खानदान है जो आखिर वक्त तक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दावत इस्लामी के मुखालिफ रहे। फतेह मक्का के बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको माफी दी और वो इस्लाम में दाखिल हुए। फिर कुछ नाम हमने फिर उसमें पढ़े थे, ठीक है। अच्छा, और अब हाँ, ये लास्ट पैराग्राफ जो मैंने कल पढ़ लिया था, लेकिन यहाँ से कंटिन्यू करती हूँ ताकि रफ टाइम रहे। इस पेज पे लास्ट पैराग्राफ है, ठीक है। दूसरी ये कि इस्लामी तहरीक की सरबराही के लिए ये लोग मौजूद भी ना हो सकते थे, ये तो लका की बात हो रही है, ठीक है, क्योंकि वो ईमान तो जरूर ले आए थे, मगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत और तरबियत से उनको इतना फायदा उठाने का मौका नहीं मिला था कि उनके जहन और सीरत और किरदार की पूरी कल्बे माहियत हो जाती। वो बेहतरीन, मुंतजिम और आला दर्जे के फातेह हो सकते थे, और फिल वाकई वो ऐसे ही साबित हुए। लेकिन इस्लाम महज मुल्क गिरी और मुल्कदारी के लिए तो नहीं आया था। वो तो अव्वलन और बिल्दात एक दावत खैरो सुलह था, जिसकी सरबराही के लिए इंतजामी और जंगी काबिलियतों से बढ़कर जहनी और अखलाकी तरबियत की जरूरत थी, और उसके एतबार से ये लोग सहाबा और ताबीन की अगली सफ़ों में नहीं बल्कि पिछली सफ़ों में आते थे। इस मामले में मिसाल के तौर पर मरवान बिन हकम की पोजीशन देखिए, ठीक है, अब यहाँ से ये नया स्टार्ट हो रहा है। उसका बाप हकम बिन अबिल आस, जो हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु का चचा था, फतेह मक्का के मौके पर मुसलमान हुआ था और मदीना आकर रह गया था, मगर उसकी बाज हरकत की वजह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे मदीना से निकाल दिया था और तवाइफ में रहने का हुक्म दिया था। इब्ने अब्दुल अब्दुल बर ने इल-इस्तिआब में इसकी एक वजह ये बयान की है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने अकाबिर सहाबा के साथ राज में जो मशवरे फरमाते थे, उनकी किसी न किसी तरह सुनगुन लेकर वो उन्हें अफशा कर देता था, ठीक है। किसके बारे में बता रहे हैं? जो मरवान बिन हकम का फादर था, हकम बिन अबिल आस, उनको जो है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना से निकाल दिया था और तवाइफ भेज दिया था कि तवाइफ में जाके सेटल हो जाए। और फिर बता रहे हैं कि एक उसमें से रीजन ये था कि जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने अकाबिर सहाबा के साथ जो राज में मशवरे करते थे, वो उनको अफशा कर देता था। और दूसरी वजह वो ये बयान करते हैं कि वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नकलें उतारा करता था, हत्ता कि एक मर्तबा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद उससे ये हरकत करते देख लिया। नीचे हवाला दिया हुआ है 5वें हाशिए में। बहरहाल कोई सख्त कसूर ही ऐसा हो सकता था जिसकी बिना पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना से उसके इखराज का हुक्म सादिर फरमाया था, है ना। डेफिनेटली कोई बड़ा रीजन ही था, जो भी यहाँ रीजन जहाँ तो चंद एक बयान हुए जिसकी वजह से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वरना इस तरह से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो नहीं किसी को एक शहर से दूसरे शहर जाने का कहते थे ना, तो कोई मेजर रीजन था जिसकी वजह से मदीना से तवाइफ जो है जाने कह दिया था। मरवान उस वक्त 7 या 8 बरस का था, और वो भी उसके साथ तवाइफ में रहा। जब हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु खलीफा हुए तो उनसे अर्ज किया गया कि उसे वापसी की इजाजत दे दें, मगर उन्होंने इनकार कर दिया। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के जमाने में भी उसे मदीना आने की इजाजत ना दी गई। हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अपनी खिलाफत के जमाने में उसको वापस बुला लिया, और एक रिवायत के मुताबिक आपने उसकी वजह ये बयान की कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उसकी सिफारिश की थी, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे वादा फरमा लिया था कि उसे वापसी की इजाजत दे देंगे। इस तरह ये दोनों बाप बेटे तवाइफ से मदीना आ गए। नीचे इसका वो दिया हुआ है हवाला,
ٹھیک ہے. تو حضرت ابو بکر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تو مدینہ سے طائف کہا تھا شفٹ ہو جائیں. پھر جو ہے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اجازت لی گئی کہ واپس آنے دیا جائے, تو وہ حضرت ابو بکر نے بھی منع کر دیا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی واپس مدینہ نہیں آنے دیا, لیکن حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے واپس مدینہ بلا لیا تھا. اور پھر اس کی وجہ بتائی یہ کہ ایک روایت میں آتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے وعدہ کیا تھا حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ وہ واپسی کی اجازت دے دیں گے. ٹھیک ہے, یہ مروان بن حکم اور اس کے باپ کو کہ واپس مدینہ آ کے سیٹل ہو جائیں. تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دور میں پھر ان دونوں کو واپس الاؤ کر دیا کہ مدینہ میں رہ سکتے ہیں. اس طرح یہ دونوں باپ بیٹے طائف سے مدینہ آ گئے. مروان کے اس پس منظر کو نگاہ میں رکھا جائے تو یہ بات اچھی طرح سمجھ میں آ سکتی ہے کہ اس کا سیکریٹری کے منصب پر مقرر کیا جانا لوگوں کو کسی طرح گوارا نہ ہو سکتا تھا. لوگ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اعتماد پر یہ تو مان سکتے تھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کی سفارش قبول کر کے حکم کو واپسی کی اجازت دینے کا وعدہ فرما لیا تھا, اس لیے اسے واپس بلا لینا قابل اعتراض نہیں ہے. لیکن یہ مان لینا لوگوں کے لیے سخت مشکل تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسی معتوب شخص کا بیٹا, معتوب کا میننگ عطاب کس سے کوئی بتا سکتا ہے؟ عطاب سے ہے نا, عطاب سے معتوب یعنی جس کو اگر مطلب غصہ کیا ہو یا جس کو کچھ ناراضگی کا اظہار کیا ہو, اس طرح سے. اوکے اوکے. ہاں, عطاب جس کے اوپر کیا جاتا ہے نا اسی کو کہتے ہیں معتوب. عطاب جانتی ہو؟ وہ جیسے ابھی بتایا جس سے ناراض ہوتے ہیں, جس کو غصہ کرتے ہیں. ابھی صحیح ہے, ٹھیک ہے, اوکے, جزاک اللہ. لیکن یہ مان لینا لوگوں کے لیے سخت مشکل تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسی معتوب شخص کا بیٹا اس بات کا بھی اہل ہے کہ تمام اکابر صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم کو چھوڑ کر اسے خلیفہ کا سیکریٹری بنا دیا جائے, خصوصاً جبکہ اس کا وہ معتوب باپ زندہ موجود تھا اور اپنے بیٹے کے ذریعے حکومت کے کاموں پر اثر انداز ہو سکتا تھا. ٹھیک ہے, تو اب یہ والی بات بتا رہے ہیں کہ لوگوں کے لیے یہ ماننا تو پھر ٹھیک ہے, وہ تھا کہ چلیں بھائی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے وعدہ فرمایا تھا کہ اجازت دے دیں گے, تو ٹھیک ہے واپس بلا لیا حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے, تو ٹھیک ہے کوئی بڑی بات نہیں ہے, تو واپس اس کو آنا ہی تھا, تو اب آ گیا ان کے دور میں, اس میں اتنی بڑی بات نہیں تھی. لیکن یہ لوگوں کے لیے ماننا بہت مشکل تھا کہ اس کو سیکریٹری بنا دیا, مطلب اتنا بڑا عہدہ دے دیا مروان بن حکم کو نا. اور آگے بتایا گیا اسپیشلی ایسی سچویشن میں جبکہ اس کا باپ اس وقت زندہ تھا اور اپنے بیٹے کے ذریعے حکومت کے کاموں پر اثر انداز ہو سکتا تھا. تو اس وقت جب نکالا گیا تھا تب مروان بن حکم کی تو ایج ٹھیک ہے چھوٹی تھی, 7-8 سال, لیکن جو باپ کے بارے میں ابھی ہم نے پڑھا تو وہ تو لوگوں کے سامنے یہ بات تھی نا کہ جو ہے کہ وہ جو حرکتیں اس وقت کرتا تھا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ, تو وہ اثر انداز بھی تھا اپنی, ظاہر سی بات ہے بیٹے کے جو بھی وہ سیکرٹری والے جو بھی کام تھے ان کے اوپر اس کا ایک انفلوئنس تھا. تو اس لیے لوگوں سے یہ والی بات برداشت نہیں ہو رہی تھی کہ اسپیشلی اتنے اکابر صحابہ موجود ہیں, تو ان کو یہ پوزیشن دینے کے بجائے مروان بن حکم کو پوزیشن یہ لوگوں کے لیے ایکسیپٹ کرنا بہت مشکل ہو رہا تھا. جی, مطلب وہ تو نقلیں بھی اتارتا تھا نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی, اسی لیے حضرت ابوبکر صدیق اور عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے اپنے دور میں اس کو واپس آنے ہی نہیں دیا کہ جس کو نکال دیا تھا. لیکن پھر حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے اپنے چچا ہونے کی وجہ سے انہوں نے اجازت دے دی, تو اس سے بھی لوگوں کے دلوں میں ہوگا کہ اور لوگ تو نہیں اجازت دے رہے تھے, انہوں نے بلایا بھی اور اس کو پوسٹ بھی دے دی اتنی بڑی. ایک تو نقلیں اتارنے والی بات آ رہی ہے, اور دوسری جو آئی تھی کہ راز میں جو مشورے کرتے تھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ, وہ تو مخبر تھا نا, سب سے بڑی بات تو مخبر تھا وہ, کہ وہ ہر خبر کو افشا کر دیتا تھا, دوسروں میں جا کے بتا دیتا تھا جو بات راز میں کی جاتی. یہ تو بہت ہی بڑا گناہ ہے. یہ تو ایک عام آدمی کے ساتھ ہی اتنی بڑی بات ہو جاتی ہے کہ آپ کسی کا وہ کرو اور آپ نبی کے راز کو اس طرح سے پوری اس میں عام کر رہی ہے, تو بہت زیادہ مطلب بڑا گناہ ہو گیا نا. جی, اور کوئی یہاں پہ کوئی بات ہے فرحین, میں یہ بتانا چاہ رہی تھی کہ یہ مروان حضرت عثمان کا داماد بھی بنا تھا. اچھا, صحیح. اور کسی کو کچھ داماد, اچھا میں نے کہیں پہ پڑھا تھا, یہ سنا تھا سالہ میں بھی کسی نے سنا اس طرح کہ سالہ یعنی کہ بہن کا کیا بولتے ہیں, نہیں سالہ کس کو بولتے ہیں ایگزیکٹلی, یعنی کہ بیوی کا بھائی. بیوی کا بھائی, ہاں یہ بھی میں نے کہیں پڑھا تھا.
پتہ نہیں मे बी ایسا نہیں, لیکن ہاں یہ داماد والی بات تو یہ کنفرم ہے, یہ تو ہے پکا پکا. ٹھیک ہے پھر آگے چلتے ہیں. سوری ایک منٹ. تو صحیح ہے, تو یہ والی بات ہو گئی کہ لوگوں کو بالکل یہ گوارا نہیں ہو رہا تھا کہ مروان بن حکم کو کیسے سیکریٹری جیسے اتنا بڑا عہدہ دے دیا نا. پھر کہہ رہے ہیں کہ تیسرے یہ کہ ان میں سے بعض کا کردار ایسا تھا کہ اس دور کے پاکیزہ ترین اسلامی معاشرے میں ان جیسے لوگوں کو بلند مناصب پر مقرر کرنا کوئی اچھا اثر پیدا نہ کر سکتا تھا. مثال کے طور پر ولید بن عقبہ کے معاملے کو لیجئے. ٹھیک ہے, ابھی مروان بن حکم کی ڈیٹیلز بتا دی, اب ولید بن عقبہ کا بتا رہے ہیں. یہ صاحب بھی فتح مکہ کے بعد اسلام لانے والوں میں سے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو بنی المستلق کے صدقات وصول کرنے کے لیے مامور فرمایا, مگر یہ اس قبیلے کے علاقے میں پہنچ کر کسی وجہ سے ڈر گئے اور ان لوگوں سے ملے بغیر مدینہ واپس جا کر انہوں نے یہ رپورٹ دے دی کہ بنی المستلق نے زکوٰۃ دینے سے انکار کر دیا اور مجھے مار ڈالنے پر تل گئے. اچھا ٹھیک ہے, پھر کہہ رہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس پر غضبناک ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے خلاف ایک فوجی مہم روانہ کر دی. قریب تھا کہ ایک سخت حادثہ پیش آ جاتا, لیکن بنی المستلق کے سرداروں کو بر وقت علم ہو گیا اور انہوں نے مدینہ حاضر ہو کر عرض کیا کہ یہ صاحب تو ہمارے پاس آئے ہی نہیں, ہم تو منتظر ہی رہے کہ کوئی آ کر ہم سے زکوٰۃ وصول کرے. اس پر یہ آیت نازل ہوئی کہ ترجمہ پڑھ دیتی ہوں. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو, اگر تمہارے پاس کوئی فاسق آ کر کوئی خبر دے تو تحقیق کر لو, کہیں ایسا نہ ہو کہ تم کسی قوم کے خلاف ناواقفیت میں کوئی کارروائی کر بیٹھو اور پھر اپنے کیے پر پچھتاتے رہ جاؤ. آیت نازل ہوگی اس پہ نا, تو یہ بتا رہے بہت اچھی آیت ہے نا. یا ایھا الذین آمنوا ان جاءکم فاسقون, اے لوگوں جو ایمان لائے ہو, اگر تمہارے پاس کوئی فاسق آ جائے بنبئین کسی خبر کے ساتھ, کوئی بھی نیوز لے کے آتا ہے تو فتبینوا, تو اس کی تحقیق کرو, اس کو معلوم کر لو. ان تصیبوا قوما بجہالۃ فتصبحوا علی نادمین, ایسا نہ ہو کہ تم ایسا کوئی کام کر جاؤ اپنی جہالت میں کہ بعد میں تمہیں شرمندگی اٹھانی پڑے اس کے اوپر. علامہ فعلتم نادمین ہے. ہاں, علامہ فعلتم نادمین, پھر تم ایسا کوئی کام نہ کر جاؤ جس پہ تمہیں نادم ہونا پڑے, پچھتاوا. فعلتم نا مطلب ایسا نہ کر جاؤ کام جو. اچھا, اب جو ہے اس میں تھوڑا سا سمرائز کرنے کی کوشش کرتی ہوں. تو اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ یہ جو ولید بن عقبہ تھا, اس کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بنی المستلق قبیلہ ہی ہوگا نا, بنی المستلق قبیلے کی طرف بھیجا کہ صدقات زکوٰۃ جو ہے وصول کرنے کے لیے جو ہے روانہ کیا, معمور کر دیا تھا, فکس کر دیا تھا اس کو. تو یہ جو ہے یہ بتا رہے یہ اس قبیلے کے علاقے میں پہنچ کر کسی وجہ سے ڈر گئے. اچھا, اور ان لوگوں سے ملے بغیر مدینہ واپس آ گئے یہ ولید بن عقبہ. تو اور پھر جو ہے واپس آ کے یہ کہا کہ یہ جو بنی المستلق والے ہیں یہ تو زکوٰۃ ہی نہیں دے رہے اور یہ مجھے الٹا مار ڈالنے پر یہ تو تل گئے ہیں, تو میں تو اس لیے پھر واپس آ گیا. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت غصہ آیا اس بات پر, اور انہوں نے پھر یہ بنی المستلق والوں کے اگینسٹ ایک فوجی مہم روانہ کی نا, ان لوگوں کے اگینسٹ, یہ جو زکوٰۃ دینے سے انکار کر رہے تھے اور الٹا مارنے پر ہی تل گئے تھے ولید بن عقبہ کو, جو نیوز دی تھی ولید بن عقبہ نے. تو قریب تھا کہ ایک سخت حادثہ پیش آ جاتا, کیونکہ ظاہر فوجی مہم کا روانہ ہونا پھر آگے ایک ڈیزاسٹر ہو سکتا تھا بڑا نا. تو ایک سخت حادثہ پیش آ جاتا, تو بنی مستلق کے جو سردار تھے ان کو یہ بات پتہ چل گئی کہ کس وجہ سے فوجی مہم روانہ ہوئی ہے, یہ کیا مس انڈرسٹینڈنگ کریٹ کی گئی ہے نا. تو بالکل صحیح وقت انہیں پتہ چل گیا اور پھر وہ مدینہ میں آئے اور انہوں نے پھر بتایا نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہ یہ تو ہمارے پاس آئے ہی نہیں زکوٰۃ لینے کے لیے, اور آپ کو کہہ رہے ہیں کہ ہم زکوٰۃ دینے سے منع کر رہے ہیں اور ہم ان کو مارنے بھی تل گئے ہیں. تو ایسا تو کچھ بھی نہیں ہوا, ہم تو منتظر ہی رہے, ہم انتظار ہی کرتے رہے کوئی آئے ہم سے آ کے زکوٰۃ وصول کرے, لیکن کوئی آئے ہی نہیں ہمارے پاس زکوٰۃ لینے کے لیے. تو یہ جب دی نیوز تو پھر بتا رہے کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ آیت نازل ہوئی جس کا بھی ترجمہ پڑھا گیا ہے. ٹھیک ہے نا. تو اس میں پھر یہ ہے کہ ایک بڑی چیز ہو جاتی ہے نا, یہ شاید میں یہ ہے نا کہ اگر جو ہے وہاں پہ میسو لیول پہ ایک ہو جاتا کوئی قتل وغیرہ یا کچھ, تو پھر پچھتاتے ہیں نا یہ لوگ کہ ہم نے تحقیق ہی نہیں کی خبر کی اور ہم نے ڈائریکٹ ان پر حملہ کر دیا. تو تحقیق تو مطلب چھوٹے سے چھوٹے معاملے سے لے کے بڑے سے بڑے معاملے تک
اس کو لائٹ نہیں لینا چاہیے اتنے انفارمیشن کے دور میں جہاں جو دل چاہے ہم شیئر کریں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر نعوذ باللہ جھوٹ بھی, صحیح بخاری کی حدیث نمبر 1212 میں یہ لکھا ہے, کتنی بڑی بڑی جرات کر لیتے ہیں لوگ اور شیئر کر دیتے ہیں. ہم بھی کہتے ہیں بھائی صحیح بخاری میں صحیح بات ہوگی, چلو فالو کر لیتے ہیں. یہ بھی نہیں کہ تحقیق کریں, تحقیق کرنے میں کتنا ٹائم لگتا ہے. اچھا ہمیں نہیں آتی تحقیق کرنی, تو اتنے لوگوں سے رابطہ ایزیلی ممکن ہے, ان سے کہہ دیں کہ بھائی بتا دے ایسے لکھا ہے. تو محنت تکلیف کرنی پڑتی ہے, تبھی جا کے دین کی صحیح علم معلوم ہوتا ہے. ورنہ تو جو بھی کوئی کچھ بھی بتا دے تو بندہ فالو کر لے. تو اس طرح سے تو نہیں دین کا عمل کرنا چاہیے نا. تو چھوٹے سے چھوٹا پوائنٹ بھی کنفرم کرنا چاہیے, پھر ہی فالو کرنا چاہیے نا. جی, اور کسی نے کچھ یہاں پہ ایڈ کرنا ہے؟ اس آیت میں سسٹر فرحین اگر دیکھا جائے تو یہ ولید بن عتبہ حضرت عثمان کے, ہم نے یسٹرڈے پڑھا تھا کہ ماجائے بھائی تھے, اور اس آیت میں ان کو فاسق بولا گیا ہے, یعنی کہ ان کے حوالے سے یہ آئی ہے نا, تو فاسق بولا گیا ہے. اوکے, ہاں رائٹ, صحیح. اور کسی نے کوئی پوائنٹ یہاں پہ؟ بیسیکلی یہ سب پورا ان لوگوں کا بیک گراؤنڈ بتا رہے ہیں کہ جن لوگوں سے مطلب باقی لوگوں کو اعتراض تھا کہ یہ ان کو ہائی پوسٹ کیوں دی گئی ہے. ان کے ساتھ کوئی نہ کوئی ٹیبو اٹیچ تھا جس کی وجہ سے لوگوں کو اعتراض تھا کہ ان کے ساتھ تو یہ واقعہ ہوا تھا, ان کو مطلب ان کو فاسق کہا گیا اور پھر ان کو اٹھا کے آپ نے ایک پوسٹ دی تھی. تو وہ ایک لوگوں کو اعتراض ہو رہا تھا کہ مطلب جس کے بارے میں اتنا مشہور ہے, جو مطلب ان کے پیرنٹس مشہور ہیں کہ وہ نقلیں اتار رہے ہیں, جن کا خود کا کیریکٹر ایسا ہے, اور پھر آپ نے ان کو اتنی اہم پوسٹ دے دی ہے. تو باقی لوگوں کو یہ اعتراض ہے. ہاں, ایسے وقت پہ جب اکابر صحابہ کہنے موجود تھے بالکل نا, بالکل, تو اور مطلب اس وقت تو تھے نا صحابی باقی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کے تھے, تو ان کو کیوں نہیں اپوائنٹ کیا گیا. چلو بعد کی دور کی بات ہوتی تو وہ تو یہ ہوتا کہ اب تو سبھی ایک ہی لیول پہ آ گئے نا, اب تو کوئی بچا ہی نہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کا. لیکن یہ کہ ابھی تو تھے کچھ, تو تھوڑے بہت موجود تھے. صحیح, جزاک اللہ. اور کسی نے کوئی پوائنٹ اپنا دینا؟ ٹھیک ہے. اچھا, اس کی یہ جو آیت ہے نا, سورہ حجرات کی آیت نمبر 6 ہے نا. ہاں, ایک منٹ میں دیکھ لیتی ہوں اس کی اگر تفسیر مجھے مل جائے, تھوڑا سا اس کو ریڈ کر دوں, 1 منٹ چاہیے بس. اچھا دیکھیں, یہ آیت نمبر 2 ہے, 6 سے ذرا 6 ہے نا یہ, ہاں ٹھیک ہے. اچھا, اس میں یہ تقی عثمانی صاحب کی میں نا تفسیر بھی پڑھ دیتی ہوں اس آیت کی. اس آیت کے شان نزول میں حافظ ابن جریر رحمۃ اللہ علیہ اور دوسرے مفسرین نے ایک واقعہ نقل کیا ہے کہ حضرت ولید بن عقبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت ولید بن عقبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قبیلہ بنو مستلق کے پاس زکوٰۃ وصول کرنے کے لیے بھیجا تھا. جب یہ ان کی بستی کے قریب پہنچے تو وہ لوگ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بھیجے ہوئے ایلچی کے استقبال کے لیے بڑی تعداد میں بستی کے باہر جمع ہو گئے. ولید بن عقبہ یہ سمجھے کہ یہ لوگ لڑائی کے لیے باہر نکل آئے ہیں. اچھا, جب وہ وہاں پہنچے تو بڑی تعداد میں لوگ باہر جمع ہو گئے بستی کے باہر, تو ولید بن عقبہ یہ سمجھے کہ یہ لوگ لڑائی کے لیے باہر نکل آئے ہیں. بعض روایات میں یہ بھی مذکور ہے کہ ان کے اور بنو مستلق کے درمیان جاہلیت کے زمانے میں کچھ دشمنی بھی تھی. اس لیے حضرت ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ خطرہ ہوا کہ وہ لوگ اس پرانی دشمنی کی بنا پر ان سے لڑنے کے لیے نکل آئے ہیں. چنانچہ وہ بستی میں داخل ہونے کے بجائے وہیں سے واپس لوٹ گئے اور جا کر حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا کہ بنو مستلق کے لوگوں نے زکوٰۃ دینے سے انکار کر دیا ہے اور وہ لڑائی کے لیے نکلے ہوئے ہیں. حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مقرر فرمایا کہ واقعے کی تحقیق کے بعد اگر واقعی ان لوگوں کی سرکشی ثابت ہو تو ان سے جہاد کریں. بعد میں پتہ چلا کہ وہ لوگ تو استقبال کے لیے جمع ہوئے تھے اور انہوں نے زکوٰۃ دینے سے انکار نہیں کیا. اس پر یہ آیت نازل ہوئی. ان روایات کی بنا پر بعض حضرات نے یہ فرمایا ہے کہ آیت میں جو فاسق کا لفظ استعمال ہوا ہے اس سے مراد ولید بن عقبہ ہے. پھر اس پر جو اشکال ہوتا ہے کہ ایک صحابی کو فاسق قرار دینا بظاہر عدالت صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے منافی ہے, اس کا یہ جواب دیا ہے کہ بعض صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے گناہ سرزد ہوئے ہیں لیکن اللہ تعالیٰ نے انہیں توبہ کی توفیق عطا فرما دی, اس لیے بحیثیت مجموعی ان کی عدالت پر کوئی اثر نہیں پڑتا. لیکن حقیقت یہ ہے کہ اس واقعے کے بیان میں جو روایتیں آئی ہیں اول تو وہ سند کے اعتبار سے مضبوط نہیں ہیں اور ان میں تعرض اور اختلاف بھی پایا جاتا ہے.
दूसरे इस वाक़े की बिना पर हज़रत वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को फासिक करार देने की कोई माकूल वजह भी समझ में नहीं आती, क्योंकि इस वाक़े में उन्होंने जानबूझकर कोई झूठ नहीं बोला, बल्कि जो कुछ किया गलतफहमी की वजह से किया, जिसकी वजह से किसी को फासिक नहीं कहा जा सकता। इसलिए बज़ाहिर ऐसा मालूम होता है कि जब हज़रत वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बस्ती के करीब पहुंचे और कबीले के लोग बड़ी तादाद में वहां जमा हो रहे थे, तो किसी शरीर आदमी ने उनसे ये कहा होगा कि ये लोग आपसे लड़ने के लिए निकले हैं। उस शरीर आदमी को आयत में फासिक करार दिया गया है और हजरत वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को ये तंबीह की गई है कि तन्हा उस शरीर आदमी की खबर पर भरोसा करके कोई इक़दाम करने के बजाय पहले उस खबर की तहकीक करनी चाहिए थी। इस ख्याल की तायीद एक रिवायत से भी होती है जो हाफिज इब्न जरीर रहमतुल्लाह अलैह ने नकल की है, और उसमें ये अल्फाज हैं कि यानी अच्छा, फिर अरबी में लिखा है, इसका आगे तर्जुमा लिखा है, यानी शैतान ने उन्हें ये बताया कि वो लोग उन्हें कत्ल करना चाहते हैं। अच्छा, इसमें कह रहे हैं कि शैतान ने उन्हें बताया कि वो लोग कत्ल करना चाहते हैं। जाहिर यही है कि शैतान ने किसी इंसान की शक्ल में आकर उन्हें ये झूठी खबर दी होगी। इसलिए आयत के लफ्ज फासिक को ख्वाह एक सहाबी पर चस्पा करने की क्या जरूरत है, जबकि उन्होंने जो कुछ किया गलत फहमी में किया। इसके बजाय इसे उस मुखबिर पर चस्पा करना चाहिए जिसने हजरत वलीद रजी अल्लाह ताला अन्हु को एक गलत खबर दी थी। बहरहाल वाकया कुछ भी हो, कुरान करीम का उस्लूब ये है कि इसकी आयतें चाहे किसी खास मौके पर नाजिल हुई हो, अक्सर उनके अल्फाज आम होते हैं ताकि उनसे एक उसूली हुक्म मालूम हो सके। चुनांचे ये एक आम हुक्म है कि किसी फासिक की खबर पर बगैर तहकीक के एतमाद नहीं करना चाहिए, खास तौर पर जब इस खबर के नतीजे में किसी को कोई नुकसान पहुंच सकता। ठीक है, ये तकी उस्मानी साहब की तफसीर थी। तो थोड़ा सा वो ज़ाहिर है इख्तिलाफ पाया जाता है और मैं कराम में आपस में, तो मजीद अगर किसी को डिटेल्स पढ़नी है तो वो फिर अपने तौर पर पढ़ सकते हैं इस वाक़े के बारे में। अच्छा, तो ठीक है, तो हमने ये आयत पढ़ ली, अब आगे चलते हैं। हाँ, हाँ, ये लास्ट टाइम पढ़ी हूँ। इसके चंद साल बाद हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु और हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने उनको फिर खिदमत का मौका दिया। अच्छा, ठीक है, ये वाकया जब हो गया ना, सही है, उसके बाद बता रहे हैं कि उसके चंद साल बाद दोबारा से हजरत अबू बकर और हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने उनको फिर खिदमत का मौका दिया, यानी वलीद बिन उक़बा को ना। और हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु के आखिर जमाने में वो अल जजीरा के अरब इलाके पर जहां बनी तगलिब रहते थे, आमिल मुकर्रर किए गए। आमिल मतलब आमिल ही लिखा ना, ये जो सेकंड लाइन का फर्स्ट वर्ड है। अच्छा, चलिए आगे अच्छा, नीचे लाइन, अच्छा वो आमिल है, कोई सर्वेंट, कोई भी टाइप के आमिल। आमिल ये नहीं ज़कात इकट्ठे करने वाले? हाँ, वो भी हो सकता है, वो भी हो सकता है। तो ज़कात जिनको आयत 60 में आई थिंक उसमें आमिल ही नहीं बोला गया लफ्ज। हाँ, मुझे भी ऐसी कुछ लग रहा है, आप कह रही हैं तो, है ना, जो ज़कात पेश करते हैं। अभी आगे पढ़ते हैं तो शायद और क्लियरिटी होगी। हाँ, ऐसा ही है, ऐसा ही है। ऐसा ही है, ओके ओके, सही। हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के आखिर ज़माने में वो अल जज़ीरा के अरब इलाके पर जहां बनी तगलिब रहते थे, आमिल मुकर्रर किए गए। सन 25 हिजरी में इस छोटे से मनसब से उठाकर हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उनको हजरत साद बिन अबी वक्कास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की जगह कूफे जैसे बड़े और अहम सूबे का गवर्नर बना दिया। वहां ये राज फाश हुआ कि ये शराब नोशी के आदी हैं, हत्ता कि एक रोज उन्होंने सुबह की नमाज 4 रिकत पढ़ा दी और फिर पलट कर लोगों से पूछा, और पढ़ाऊं? फजर की नमाज का बता रहे हैं कि 4 रिकत पढ़ाई और फिर लोगों से पलट कर पूछा, और पढ़ाऊं? और अल बिदाया व निहाया का है, इसमें हवाला अल इस्तिआब का है। अच्छा, आगे भी कुछ लिखा है। इब्ने अब्दुल बर मेरे ख्याल से कहते हैं कि वलीद का नशे एक मिनट कि वलीद का नशे ने हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु को हुक्म दिया कि वलीद पर हद कायम करें। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने नहीं, सॉरी मैं वहीं हाशिए में पे से पढ़ने नीचे जा से रही पढ़ना है जी, हूँ। हाशिए को हाँ, पढ़ना है, नशे की ओके, हालत में। ठीक है, ठीक है, ठीक है। वलीद का नशे की हालत में नमाज पढ़ाना और फिर अजियत कम
अजियत कम यानी और पढ़ाऊँ है ना, कहना मशहूरन मिन रिवायत सकात मिन नकल अहल हदीस वल अखबार। अच्छा हवाला है। अच्छा अब मैं ऊपर से पढ़ती हूँ ना, ठीक है, नंबर 10, हाँ ये ऊपर ये रहा, ठीक है। तो फिर जो है सुबह की नमाज 4 रकअत पढ़ा दी और फिर पलट कर लोगों से पूछा और पढ़ाऊं। इस वाक़े की शिकायत मदीना तक पहुंची, यानी कि कूफा के गवर्नर हुए थे ना ये, कूफा के गवर्नर थे, तो वहां से फिर मदीना ये खबर पहुंची। इस वाक़े की शिकायत मदीना तक पहुंची और लोगों में इसका आम चर्चा होने लगा। आखिरकार हजरत मिस्वर बिन मखरमा और अब्दुर्रहमान बिन असवद ने हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु के भांजे उबैदुल्लाह बिन आदी बिन खयार से कहा कि तुम जाकर अपने मामू साहब से बात करो और उन्हें बताओ कि उनके भाई वलीद बिन उकबा के मामले में लोग उनके तर्ज अमल पर बहुत एतराज कर रहे हैं। उन्होंने जब इस मामले की तरफ तवज्जो दिलाई और अर्ज किया कि वलीद पर हद जारी करना आपके लिए जरूरी है, तो हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु ने वादा फरमाया कि हम इस मामले में इंशाअल्लाह हक के मुताबिक फैसला करेंगे। चनांचे सहाबा रजी अल्लाह तआला अन्हुम के मजमे आम में वलीद पर मुकदमा कायम किया गया। हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु के अपने आजाद करदा गुलाम उमरान ने गवाही दी कि वलीद ने शराब पी थी। एक दूसरे गवाह साब बिन जुसामा बिन साद ने शहादत दी कि वलीद ने उनके सामने शराब की कै की थी। उनके अलावा 4 और गवाह अबू जैनब, अबू मोर्रा, जुंदुब बिन जुहैर अल अज़दी और साद बिन मालिक अल अशरी भी इब्ने हजर के बयान के मुताबिक पेश हुए थे और उन्होंने भी जुर्म की तस्दीक की थी। तब हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु ने हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु को हुक्म दिया कि वलीद पर हद कायम करें। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने हजरत अब्दुल्ला बिन जाफर को इस काम पर मामूर किया और उन्होंने वलीद को 40 कोड़े लगाए। अच्छा नीचे हाशिया बुखारी की किताब का हवाला दिया है, अबू दाऊद किताब। इन अहादीस की तशरीह करते हुए मुहद्दिसीन और फुक़हा ने जो कुछ लिखा है वो दर्ज झेल है। हाफिज इब्ने हिजर फतल बारी में लिखते हैं, लोग जिस वजह से वलीद के मामले में कसरत से एतराज़ात कर रहे थे वो ये थी कि हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इस पर हद कायम नहीं कर रहे थे, और दूसरी वजह ये थी कि साद बिन अबी वक्कास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को माज़ूल करके उनकी जगह वलीद को मुकर्रर करना लोगों को नापसंद था, क्योंकि हजरत साद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अशरा मुबशरा और अहले शूरा में से थे और उनके अंदर इल्म फजल और दीनदारी और सबकत इलल इस्लाम की वो सिफात मुश्तमे थी जिनमें से कोई चीज वलीद बिन उकबा में ना थी। हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने वलीद को इसलिए विलायत कूफा पर मुकर्रर किया था कि उसकी काबिलियत इन पर जाहिर हुई थी और वो रिश्तेदारी का हक भी अदा करना चाहते थे। फिर जब उसकी सीरत की खराबी उन पर जाहिर हुई तो उन्होंने उसे माजूल कर दिया। उस पर हद कायम करने में उन्होंने ताखीर इसलिए की थी कि उसके खिलाफ जो लोग शहादत दे रहे थे उनका हाल अच्छी तरह मालूम हो जाए। फिर जब हकीकत हाल वाज़े हो गई तो उन्होंने उस पर हद कायम करने का हुक्म दिया। मतलब उनका हाल अच्छी तरह मालूम हो जाए, यानी उन लोगों की जो शहादत दे रहे हैं कि वो खुद सच्चे हैं और या नहीं, और यानी प्रॉपर ये सब। गवाही आ जाए ना, मतलब वैसे ही तो नहीं कि उठा के बस सजा दे दी, थोड़ा पता तो चले कि बाकी रियल में उन्होंने ये काम किया भी है या नहीं। प्रॉपर गवाह वगैरह आ जाए। पहले उस जमाने में वो टाइम लग जाता था ना, लोग आ रहे हैं गवाही देने के लिए भी, लोग आ रहे हैं सफर करके आ रहे हैं, तो वो टाइम लग जाता था। सही है। तो वो जो लोग थे उनकी मतलब पर्सनैलिटी असेसमेंट करना कि ये लोग भी जो है ये सच्चे लोग हैं कि नहीं, और ये प्रॉपर सारी चीजें। इन्वेस्टिगेशन की ना उन्होंने, प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन की सारी मामला हैं क्या ना, सारे लोगों के बारे में भी पता होना चाहिए कि सच बोल रहे हैं या झूठ बोल रहे हैं ना, तो हाँ उसके तो बाद मतलब फिर वही किया। बात है, जिनको उंगलियां उठानी है तो वो इस पे भी उंगली उठा रहे होंगे कि भाई इतनी देर क्यों कर दी, तो वो तहकीक करे थे ना इनसे, इसकी टाइम हाँ, लग जाता तहकीक करके कंफर्म करके ही हद कायम होगी ना, ऐसे तो नहीं कर सकते। है। बिल्कुल बिल्कुल सही है। एक दूसरे मुकाम पर इब्ने हिजर लिखते हैं, नहीं, तहावी ने मुस्लिम की रिवायत को इस बिना पर कमजोर करार दिया है कि इसका रावी अब्दुल्ला अद्दानाज ज़ईफ था, मगर बैहकी ने उनकी इस राय से इख्तिलाफ करते हुए लिखा है कि ये सही हदीस है जिससे मसानीद और सनन में लिया गया है। तिर्मिज़ी ने इस
हिमायत के मुतालिक इमाम बुखारी से पूछा रिवायत के मुतालिक इमाम बुखारी से पूछा तो उन्होंने इससे कवी करार दिया और मुस्लिम ने भी उससे सही करार दिया। इब्ने अब्दुल बर ने कहा है कि ये हदीस इस बाब में सबसे ज्यादा मोतबर है। अच्छा, फिर अब्दुल्ला दानाज को अबू जुरआ और नसाई ने फक्का करार दिया है, फथल बारी, और फिर ये किताब का हवाला दिया है। अल्लामा बदरुद्दीन आयनी लिखते हैं, लोग वलीद के मामले में उस हरकत की वजह से बकसरत एतराज कर रहे थे जो उससे सादिर हुई थी, यानी उसने अहले कूफा को सुबह की नमाज नशे की हालत में 4 रकअत पढ़ाई, फिर पलट कर कहा और पढ़ाऊं। एतराज इस बात पर भी हो रहा था कि यह खबर हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु को पहुंच चुकी थी, मगर उन्होंने इस पर हद कायम ना की। नेज ये बात भी लोगों को नापसंद थी कि हजरत साद बिन अबी वक्कास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को माजूल करके वलीद को मुकर्रर किया गया था। इमाम नववी लिखते हैं, मुस्लिम की ये हदीस इमाम मालिक और उनके हम ख्याल फुकहा के इस मसलक की दलील है कि जो शख्स शराब की कह करे उस पर शराब नोशी की हद जारी की जाएगी। इमाम मालिक की दलील इस मामले में बहुत मजबूत है क्योंकि सहाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम ने बिल इत्तिफाक वलीद बिन उक़बा को कोड़े लगाने का फैसला किया था। इब्ने कुदामा कहते हैं, मुस्लिम की रिवायत के मुताबिक जब एक गवाह ने ये शहादत दी कि उसने वलीद को शराब की कह करते देखा है तो हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा कि शराब पिए बगैर वो उसकी कह कैसे कर सकता था। इसी बिना पर उन्होंने हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को इस पर हद जारी करने का हुक्म दिया और ये फैसला चूंकि उलमाए सहाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम और अकाबिर सहाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम की मौजूदगी में हुआ था, इसलिए इस पर इजमा है। अब अगर कोई शख्स कहता है कि वो सब गवाह गैर मोतबर थे जिन्होंने वलीद के खिलाफ गवाही दी थी, तो गोया वो हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु ही पर नहीं बल्कि सहाबा रजी अल्लाह तआला अन्हुम के मजमे आम पर ये इल्जाम आयद करता है कि उन्होंने नाकाबिल एतबार शहादतों की बिना पर एक मुसलमान को सजा दे डाली। एक साहब ने ये दावा किया है कि हजरत हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु इस फैसले से नाराज थे, मगर इमाम नववी ने शरह मुस्लिम में इस हदीस की जो तशरीह की है उससे इस झूठ की कलई खुल जाती है। इससे मालूम होता है कि हजरत हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु का गुस्सा वलीद पर था, ना कि उसके मैं किधर से ये पढ़ूं, देखिए नीचे देखिएगा ये लिखा हुआ है कि ना कि गुस्सा उसके खिलाफ फैसला करने वालों पर। किधर से पढ़ूं फाजा, ना कि उधर ही है क्या, पिछले पेज पे उधर था ही क्या? उधर ही उसके नीचे उधर ही लास्ट था लाइन ना, है, उधर ही सेंटेंस था ये। बस एक अच्छा लाइन ही है कि ना कि ओके उसके खिलाफ फैसला करने वालों पर। ओके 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 ठीक है। तो इससे मालूम होता है कि हजरत हसन रजी अल्लाह तआला अन्हु का गुस्सा वलीद पर था, ना कि उसके खिलाफ फैसला करने वालों पर। ओके ओके ठीक है। अब मैंने कहाँ पे पढ़ा था, एक सेकंड। हाँ ठीक है ना। तो अच्छा, हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु ने हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु को हुक्म दिया कि वलीद पर हद कायम करे। हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने हजरत अब्दुल्ला बिन जाफर रजी अल्लाह तआला अन्हु को इस काम पर मामूर किया और उन्होंने वलीद को 40 कोड़े लगाए। ठीक है। अच्छा, अब नेक्स्ट पेज। ये थे वो वजूह जिनकी बिना पर हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु की ये पॉलिसी लोगों के लिए और भी ज्यादा बेइत्मीनानी की मौजब बन गई थी। खलीफा वक्त का अपने खानदान के आदमियों को पे दर पे मुमलिकत के अहम तरीन मनासिब पर मामूर करना बजाय खुद काफी वजह एतराज था। अच्छा, मामूर करना बजाय खुद काफी वजह एतराज था। इस पर जब लोग ये देखते थे कि आगे लाए भी जा रहे हैं अच्छा इस पर जब लोग ये देखते थे कि आगे लाए भी जा रहे हैं, तो इस तरह के अशखास तो फितरी तौर पर उनकी बेचैनी में और ज्यादा इजाफा हो जाता था। इस तरह के लोगों को आगे लाया जा रहा है तो उनके अंदर जो है बेचैनी और ज्यादा मतलब बढ़ जाती थी ना। इस सिलसिले में खुसूसियत के साथ दो चीजें ऐसी थी जो बड़े दूर रस और खतरनाक नताइज की हामिल साबित हुई। एक ये कि हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु ने हजरत मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु को मुसलसल बड़ी तवील मुद्दत तक एक ही सूबे की गवर्नरी पर मामूर किए रखा,
وہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں 4 سال سے دمشق کی ولایت پر معمور چلے آ رہے تھے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایلا سے سرحد روم تک اور الجزیرہ سے ساحل بحر ابیض تک کا پورا علاقہ ان کی ولایت میں جمع کر کے اپنے پورے زمانے خلافت یعنی 12 سال میں ان کو اسی صوبے پر برقرار رکھا۔ اچھا نیچے 12 حاشیہ یہ حوالہ دیا ہوا۔ یہ علاقہ وہ ہے جس میں اب شام، لبنان، اردن اور اسرائیل کی 4 حکومتیں قائم ہیں۔ ان چاروں حکومتوں کے مجموعی حدود قریب قریب آج بھی وہی ہیں جو امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گورنری کے عہد میں تھے۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں ان علاقوں پر 4 گورنر مقرر تھے اور حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان میں سے ایک تھے۔ ٹھیک ہے، پھر حوالہ دیا ہوا ہے۔ اچھا تو صحیح ہے، تو اب یہ کیا فرسٹ مجھے تھوڑا سا نا یعنی کہ حضرت عثمان نے حضرت معاویہ کو یعنی کافی لمبے عمر رضی اللہ عنہ کی تو پالیسی تھی نا کہ وہ میرے خیال سے 2 یا 3 سال سے زیادہ وہ رہنے نہیں دیتے تھے نا، یا 5 سال، آئی ڈونٹ نو، وہ چینج کر دیتے تھے تاکہ جو لیڈر ہے یا جو وہاں کا ہیڈ ہے اس کا اور لوگوں کا بہت ایک پکا افیلیشن نہیں بن جائے، کیونکہ وہ ایک عجیب پکی سی دوستی بن جاتی ہے تو وہ انہی کی سوچ انہی کے اس پہ چلنے لگتے ہیں، ان کے اندر وہ فلیکسیبلٹی نہیں رہتی کہ ہم دوسرے کو بھی اپنا ہیڈ مانیں یا مطلب ایک کی اندھی تقلید نہ شروع کر دیں۔ تو وہ چیز کو اوائڈ کرنے کے لیے انہوں نے وہ پالیسی بنائی تھی، لیکن حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے اس پالیسی کو فالو نہیں کیا، وہ رہنے دیا وہیں پہ۔ تو آپ سوچیں نا کہ وہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے دور میں تھے اور پھر مزید 10 سال حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے دور میں مزید وہ وہیں بیٹھے رہے، تو اس وجہ سے وہ یہ ہو گیا کہ لوگوں کی ایک افیلیشن ان سے زیادہ پیدا ہو گئی۔ صحیح، تو یہ 12 سال کے لیے پھر ان کو یعنی کہ وہاں کا ہاں بات ہے، ٹھیک ہے۔ اور کسی نے کچھ کہنا ہے؟ اور بھی اس کا ایک امپورٹنٹ پوائنٹ تھا میرے ذہن سے نکل گیا، جو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی پالیسی تھی نا کہ میرے خیال سے 4 سال، مجھے یاد آ رہا ہے کہ 4 سال سے زیادہ وہ کسی کو رہنے نہیں دیتے تھے ایک ایریا کا جیسے ہیڈ۔ اس کی چند اور بھی ریزنز کسی کے ذہن میں آ رہے ہیں؟ پھر وہ سالڈ ریزن تھا، وہ بڑا زبردست تھا کہ 4 سال سے زیادہ وہ کیوں نہیں رہے۔ ایک تو جیسے فائدہ نے بھی بتایا، اور کسی کے ذہن میں کوئی پوائنٹ آ رہا ہے؟ اچھا چلیں سیشن اینڈ ہو گیا ہے، اگر کوئی اس پہ دیکھ سکے نا تو وہ بڑے زبردست پوائنٹس ہیں جس کی وجہ سے نا 4 سال سے زیادہ حضرت عمر نہیں رہنے دیتے تھے کسی کو نا اس ایریا کا ہیڈ۔ چلیے ٹھیک ہے، سیشن کا ٹائم تو اینڈ ہو گیا، پھر انشاءاللہ ہم لوگ منڈے کو یہاں سے کنٹینیو کریں گے۔ جزاکم اللہ خیرا کثیرا، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔